अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद है आप सबका हमारे चैनल पर। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो ख़वातीन व हज़रात, आज हम एक सुनते हैं बहुत ही दर्द भरा वाक़या, जो रुला देने वाला वाक़या है। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि ये एक सहाबी का वाक़या है जिनका नाम हज़रत दाहिया क़ल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है। निहायत ही खूबसूरत थे। तफसीर निकाल लिखते हैं कि आपका हुस्न इस कदर था कि अरब की औरतें दरवाज़े के पीछे खड़े होकर यानी छुप कर हज़रत दाहिया क़ल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को देखा करती थी। लेकिन इस वक्त तक आप मुसलमान नहीं हुए थे। एक दिन सरवर कोइनैन ताजेदार मदीना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र हज़रत दाहिया क़ल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पर पड़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत दाहिया क़ल्बी के चेहरे को देखा कि इतना हसीन नौजवान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात को अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ मांगी, या अल्लाह इतना खूबसूरत नौजवान बनाया है, इसके दिल में इस्लाम की मोहब्बत डाल दे, इसे मुसलमान कर दे, इतने हसीन नौजवान को जहन्नुम से बचा ले। रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी। सुबह हज़रत दाहिया क़ल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गए। अल्लाह कैसे अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं सुनता। हज़रत दाहिया क़ल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहने लगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बताइए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या अहकाम लेकर आए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अल्लाह का रसूल हूँ और अल्लाह वाहिद है, इसका कोई शरीक नहीं। फिर तो तौहीद व रिसालत के बारे में हज़रत दाहिया क़ल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को बताया। हज़रत दाहिया क़ल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, अल्लाह के नबी, मैं मुसलमान तो हो जाऊँ, लेकिन एक बात का हर वक्त डर लगा रहता है। एक गुनाह मैंने ऐसा किया है कि आपका अल्लाह मुझे कभी माफ़ नहीं करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ दाहिया, बता तूने क्या गुनाह किया है। तो हज़रत दाहिया क़ल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने क़बीले का सरबराह हूँ और हमारे यहाँ बेटियाँ की पैदाइश पर उन्हें ज़िंदा दफन किया जाता है। मैं क्योंकि कबीले का सरदार हूँ, इसलिए मैंने 70 घरों की बेटियों को ज़िंदा दफन किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब मुझे कभी माफ़ नहीं करेगा। इस वक्त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हाजिर हुए। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह सलाम कहते हैं और फरमाते हैं कि इससे कहिए, अब तक जो हो गया वो हो गया, इसके बाद ऐसा गुनाह कभी ना करना, हमने माफ़ कर दिया। हज़रत दाहिया क़ल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से ये बात सुनकर रोने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दाहिया, आप क्यों रो रहे हो, क्या हुआ है। हज़रत दाहिया क़ल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा एक गुनाह और भी है, जैसे आपका रब कभी माफ़ नहीं करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दाहिया, कैसा गुनाह बताओ। हज़रत दाहिया क़ल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी बीवी हामला थी और मुझे किसी काम के गर्ज से दूसरे मुल्क जाना था। मैंने जाते हुए बीवी को कहा कि अगर बेटा हुआ तो इसकी परवरिश करना और बेटी हुई तो इसे ज़िंदा दफन कर देना। हज़रत दाहिया क़ल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रोते जा रहे हैं और वाक़या सुनाते जा रहे हैं। हज़रत दाहिया क़ल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, मैं वापस बहुत अरसे बाद घर आया तो मैंने दरवाज़े पर दस्तक दी। इतने में एक छोटी सी बच्ची ने दरवाज़ा खोला और पूछा, कौन। मैंने कहा, तुम कौन। तो वो बच्ची बोली, मैं इस घर के मालिक की बेटी हूँ, आप कौन हैं। हज़रत दाहिया क़ल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे मुँह से निकल गया, अगर तुम बेटी हो इस घर की तो मैं मालिक हूँ इस घर का। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे मुँह से ये बात निकलने की देर थी कि ये छोटी सी इस बच्ची ने मेरी टांगों से मुझे पकड़ लिया और बोलने लगी, बाबा बाबा बाबा, आप कहाँ चले गए थे। बाबा, मैं किस दिन से आपका इंतज़ार कर रही हूँ। हज़रत दाहिया क़ल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रोते जा रहे हैं और फरमाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने बेटी को धक्का दिया और जाकर बीवी से पूछा, ये बच्ची कौन है। बीवी रोने लग गई और कहने लगी, दाहिया क़ल्बी तुम्हारी बेटी है। हज़रत दाहिया क़ल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ज़रा तरस न आया। मैंने कहा, मैं कबीले का सरदार हूँ, अगर अपनी बेटी को दफन ना किया तो लोग क्या कहेंगे। मेरी बेटियों को तो दफन करता रहा और अपनी बेटी से प्यार करता है।
حضرت داعیہ قلبی کی آنکھوں سے اشکزار قطار آنسو نکلنے لگے اور آپ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ بچی بہت خوبصورت، بہت حسین تھی، میرا دل کر رہا تھا اسے سینے سے لگاؤں۔ پھر سوچا تھا کہ کہیں لوگ بعد میں یہ باتیں نہ کہیں کہ اپنی بیٹی کی باری آئی تو اسے زندہ دفن کیوں نہیں کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں گھر سے بیٹی کو تیار کر نکلا تو بیوی نے میرے پاؤں پکڑ لیے، داعیہ نہ مارنا اسے، داعیہ یہ تمہاری بیٹی ہے، ماں تو آخر ماں ہوتی ہے۔ حضرت داعیہ قلبی رضی اللہ عنہ روتے ہوئے فرماتے ہیں، میں نے بیوی کو پیچھے دھکا دیا اور بچی کو لے کر چل پڑا۔ راستے میں میری بیٹی نے کہا، بابا مجھے نانی کے گھر لے جا رہے ہیں۔ بابا کیا مجھے کھلونے لے کر دینے جا رہے ہیں؟ بابا ہم کہاں جا رہے ہیں؟ حضرت داعیہ قلبی رضی اللہ عنہ روتے جا رہے ہیں اور سناتے جا رہے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں بچی کے سوالوں کے جواب ہی نہیں دیتا اور وہ پوچھتی جا رہی ہے، بابا کدھر چلے گئے تھے؟ کبھی میرا منہ چومتی، کبھی بازو گردن کے گرد لیتی، لیکن میں کچھ نہیں بولتا۔ ایک مقام پر جا کر میں نے اسے بٹھا دیا اور خود اس کی قبر کھودنے لگ گیا۔ آقا کرام صلی اللہ علیہ وسلم داعیہ کی زبان سے واقعہ سنتے جا رہے ہیں اور روتے جا رہے ہیں۔ حضرت داعیہ قلبی رضی اللہ عنہ فرمانے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری بیٹی نے جب دیکھا کہ میرا باپ دھوپ میں کام کر رہا ہے، جب اس نے مجھے دھوپ میں دیکھا تو اٹھ کر میرے پاس آئی، اپنے گلے میں جو دوپٹہ تھا وہ اتار کر میرے چہرے سے ریت صاف کرتے ہوئے کہتی ہے، بابا دھوپ میں کیوں کام کر رہے ہو؟ چھاؤں میں آ جائیے۔ بابا یہ کیوں کھود رہے ہو؟ اس جگہ میں بابا گرمی زیادہ ہے اور ساتھ ساتھ میرا پسینہ اور مٹی صاف کرتی جا رہی ہے۔ بابا چھاؤں میں آ جائیے، وہ کہتی جا رہی ہے۔ مجھے ترس نہ آیا۔ آخر جب قبر کھود لی تو میری بیٹی پاس آئی، میں نے دھکا دیا، وہ قبر میں گر گئی اور میں ریت ڈالنے لگ گیا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بچی ریت میں سے روتی ہوئی اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ میرے سامنے جوڑ کر کہنے لگی، بابا میں نہیں لیتی کھلونے، بابا میں نہیں جاتی نانی کے گھر، بابا میری شکل پسند نہیں آئی تو میں کبھی نہیں آتی آپ کے سامنے، بابا مجھے ایسے نہ مار دے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں ریت ڈالتا گیا، مجھے اس کی باتیں سن کر بھی ترس نہیں آیا۔ میری بیٹی پر جب مٹی مکمل ہو گئی اور اس کا سر رہ گیا تو میری بیٹی نے میری طرف سے توجہ ختم کی اور بولی، اے میرے مالک، میں نے سنا ہے کہ آپ کے ایک نبی آئیں گے جو بیٹیوں کو توجہ دیں گے۔ کہتے جا رہی تھی، اے میرے اللہ، میرے نبی پاک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیج دیجیے۔ اللہ سے وہ بچی دعا کرتے جا رہی تھی، جو بیٹیوں کی عزت بچائیں گے، اے اللہ وہ نبی کو بھیج دے۔ پھر میں نے اس ریت میں دفن کر دیا۔ حضرت داعیہ قلبی رضی اللہ عنہ سناتے ہوئے بے انتہا روتے ہیں۔ یہ واقعہ جب بتا دیتے ہیں تو دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا روئے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک گیلی ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت داعیہ قلبی رضی اللہ عنہ سے فرمایا، داعیہ ذرا پھر سے اپنی بیٹی کا واقعہ سنا، اس بیٹی کا واقعہ جو مجھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے انتظار میں دنیا سے چلی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 دفعہ یہ واقعہ سنا اور اتنا رونے لگے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر صحابہ کرام بھی رونے لگ گئے اور کہنے لگے، اے داعیہ کیوں رلاتا ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، ہم سے برداشت نہیں ہو رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت داعیہ قلبی رضی اللہ عنہ سے 3 بار واقعہ سنا تو حضرت داعیہ قلبی رضی اللہ عنہ کی رو رو کر کوئی حالت نہ رہی۔ اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے اور فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ آپ کو سلام کہتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، داعیہ کو کہہ دے وہ اس وقت تک تھا جب اس نے اللہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانا تھا، اب اللہ کو اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس نے مان لیا ہے تو داعیہ کا یہ گناہ بھی ہم نے معاف کر دیا ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے 2 بیٹیوں کی کفالت کی، انہیں بڑا کیا، ان کے فرائض ادا کیے، وہ قیامت کے دن میرے ساتھ اس طرح ہوگا جس طرح شہادت کی اور 7 والی انگلی آپس میں رہتی ہے۔ جس نے 2 بیٹیوں کی پرورش کی، اس کی یہ اہمیت ہے، تو جس نے 3 یا 4 یا 5 بیٹیوں کی پرورش کی، اس کی کیا اہمیت ہوگی۔ بیٹیوں کی پیدائش پر گھبرایا نہ کرے، انہیں والدین پر بڑا مان ہوتا ہے اور یہ بیٹیاں اللہ کی خاص رحمت ہوتی ہے۔
یہ ناظرین، ہم سب مل کر اللہ کی بارگاہ میں یہی دعا کرتے ہیں کہ سب بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، ان کی قسمتیں اچھے ہو اور ان کو اچھے شوہر ملے۔ آمین ثم آمین۔